सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज़ाद डिजिटल से मैं हूं शाहिद कुरैशी। पाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम का बाकायदा आगाज हो चुका है। गैर मुल्की वफूद पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। शंघाई ताउन तंजीम के पाकिस्तान के मईशत और आलमी सतह पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आलमी अमूर और दिफाई अमूर के तजज़ियाकार डॉक्टर कमर अब्बास चीमा साहब। उनसे ये मालूम करते हैं कि शंघाई ताउन तंजीम का पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। शंघाई ताउन तंजीम के पाकिस्तान की मईशत और आलमी अमूर पर क्या असरात मुरतब होंगे? बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पाकिस्तान तकरीबन 2017 में परमानेंट मेंबर जब बना, तो तब से ये पहला इजलास है जो हेड ऑफ गवर्नमेंट लेवल का जो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। तो पाकिस्तान उसको होस्ट कर रहा है। इससे पहले भारत ने इसको होस्ट किया। देखें, इससे एक चीज़ तो यह है कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक प्रोफाइल है वो काफ़ी से बेहतर होगी। तकरीबन 10-11 मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर्स या हेड ऑफ गवर्नमेंट्स पाकिस्तान आ रहे हैं। भारत के मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर, जो कि 10 साल के बाद पाकिस्तान आए हैं, बल्कि इंडिया के किसी भी मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर का 10 सालों में ये पहला दौरा है पाकिस्तान का। गो कि ये बायलैटरल नोयत का नहीं है, लेकिन फिर भी मल्टीलैटरल नोयत का है। मुझे ऐसा लगता है कि इससे एक तो पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक प्रोफाइल बेहतर होगी। दूसरा, मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान की जो जैसे कहेंगे ना कि ग्लोबल रैंकिंग इससे बेहतर होगी। पाकिस्तान पिछले कुछ सालों से कोशिश कर रहा है कि हम जो है दुनिया को ये तासुर दें कि पाकिस्तान एक नॉर्मल कंट्री है। यहाँ पे दहशतगर्दी के चैलेंजेस ज़रूर हैं, लेकिन हम यहाँ पे दुनिया में से लोग यहाँ पे आ रहे हैं। तो ये उस हवाले से एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, पाकिस्तान जो मल्टीलैटरल फोरम है उनमें भी अपनी से रख सकता है, और ये एक ऐसी ही एक से है जो कि आज की इस जो समिट हो रही है पाकिस्तान में, ये 15-16 अक्टूबर की, उस हवाले से। सो इसकी सिग्निफिकेंस पाकिस्तान के हवाले से बहुत है, वैसे भी बहुत है, क्योंकि अब नए ब्लॉक इमर्ज कर रहे हैं। पहले सारे वेस्टर्न ब्लॉक हुआ करते थे। अब जो है, जब से चाइना इकोनॉमिकली एंड पॉलिटिकली एक्टिव हुआ है, मिलिटरीली ताकतवर हो रहा है, वो नए ब्लॉक बना रहा है। उन्हीं ब्लॉक्स में से शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन भी एक ब्लॉक है, जिसको पाकिस्तान ने ज्वाइन करके बेसिकली अपनी जो सफारतकारी है उसको मजबूत करने की कोशिश की है। अच्छा, चाइनीज़ वज़ीर-ए-आज़म भी पाकिस्तान में है। क्या समझते हैं कि CPEC पर मज़ीद पेशरफ्त होगी? और जो फेज़ 2 की बात हो रही है, उस पर कितने पुरुमीद हैं कि उसमें पाकिस्तान चला जाएगा? देखिए, पहली बात तो यह है कि CPEC का फेज़ 1 तो कंप्लीट है। उसमें कुछ चैलेंजेस हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर भी बना है, एनर्जी सेक्टर में भी काफ़ी डेवलपमेंट हुई हैं। दूसरे तौर पे अगर देखा जाए तो जो CPEC 2 की बात की जा रही है, अभी ये फाइनली देखना पड़ेगा कि CPEC 2 में क्या होता है। लेकिन पाकिस्तान ज़ाहिर बात है ये चाहता है कि नए इकोनॉमिक जोन्स बने। पाकिस्तान चाहता है कि जो चाइनीज़ हैं वो हमें इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में हेल्प करें, इंडस्ट्री लगाने में मदद करें। ये पाकिस्तान ज़रूर चाहता है। देखना ये है कि चाइनीज़ के जिनके हमने कर्ज़े भी देने हैं, फिर अभी हमने IMF से जो कर्ज़ा लिया है वहाँ से हमने चाइनीज़ लोन्स पे मोरेटोरियम भी करवाया है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको अभी चाइनीज़ देख रहे हैं कि पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म क्या कैपेसिटी है, कितनी मज़ीद इन्वेस्टमेंट की जा सकती है, रिटर्न ओवर इन्वेस्टमेंट क्या मिलेगा, कहाँ पे हम क्या चीज़ एक्सपोर्ट कर सकते हैं, पाकिस्तान में ह्यूमन रिसोर्स की क्या कैपेसिटी है। सो बहुत सारी चीज़ें जो अभी हैं। मुझे ऐसे ज़ाती तौर पे लगता है कि चाइनीज़ थोड़ा सा सोचेंगे कि CPEC 2 को कितना को जो है वो प्रोएक्टिव अंदाज से चलाया जाए। अच्छा, शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में हमारा हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान शामिल नहीं है। आप समझते हैं कि अफ़गानिस्तान को भी इसका हिस्सा होना चाहिए? जब 15 अगस्त 2021 से पहले तालिबान की जब हुकूमत नहीं थी तो अफ़गानिस्तान को बुलाया जाता था, लेकिन अब क्योंकि अफ़गानिस्तान को अभी तक रिकग्नाइज़ नहीं किया गया, तो हो सकता है अगर अफ़गानिस्तान को रिकग्नाइज़ किया जाता है तो फिर दोबारा उसको SCO में इनवाइट किया जाएगा। इससे पहले भारत ने भी इनवाइट नहीं किया, कज़ाकिस्तान में भी इनवाइट नहीं किया गया। तो वो उनका अभी जो डिप्लोमेटिक स्टेटस है वो क्लियर नहीं है। जब वो क्लियर होगा उसके बाद फिर उनको बुलाया जाएगा, और वो मेरा ख्याल है
کہ جیسے ہی ان کو خطے کے ممالک یا دنیا مزید ریکگنائز کرے گی تو تب ہوگا۔ اچھا، میں بھارت کی بھی بات کروں گا۔ سب سے پہلے امپورٹنٹ سوال یہ ہے، جس طرح بلاک بنتے ہیں، امریکن بلاک، رشین بلاک کی بات ہوتی ہے، شنگھائی تعاون تنظیم میں رشیا بھی ہے، چائنا بھی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پاکستان کا یہ جو بلاک ہے ایشیا والا، یہ زیادہ اسٹرانگ ہوگا؟ دیکھیں، یہ جو بلاک ہے ایشین بلاک، میں نہیں سمجھتا یہ اس طرح وہ جو باتیں کی جا رہی ہیں۔ دیکھیں، انڈیا اس میں ظاہری بات ہے اپنی مجبوری کی وجہ سے ہے، جیسے پاکستان بھی اپنی مجبوری کی وجہ سے، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ وہ بلاک چھوڑے۔ یا آج انڈیا کیونکہ کہتا ہے کہ ہم ملٹی الائنمنٹ پہ کام کر رہے ہیں، پاکستان بھی ملٹی الائنمنٹ پہ کام کر رہا ہے۔ ہم کسی ایک ملک کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے، ہم صرف امریکہ کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے، رشیا کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے، چائنا کے ساتھ نہیں چلنا، ہم کسی ایک ملک کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے، ہم تمام ملکوں کے ساتھ جو ہے وہ چلنا چاہتے ہیں۔ یہ میں چیز سمجھتا ہوں کہ ایز فار ایز یہ جو بلاک پالیٹکس کی بات ہے، پاکستان تو کلیئر ہے کہ ہم نے کسی ایک بلاک کو جوائن نہیں کرنا، اسی لیے ہم ایس سی او کے بھی ممبر ہیں، برکس کے لیے بھی ہم نے اپلائی کیا ہے، انڈیا آلریڈی ان دونوں کا ممبر ہے۔ تو اب جو زمانہ ہے وہ تمام ممالک کے ساتھ چلنے کا ہے۔ اب زمانہ یہ نہیں ہے جیسے کولڈ وار ماضی میں آج سے 40-50 سال پہلے ہوتا تھا کہ ہم امریکن بلاک میں ہیں تو ہم سوویت بلاک میں نہیں ہیں۔ سو میرے حالت تھوڑی تبدیلی آئی ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں، اور اب تمام ممالک اسی انداز سے اپنی تبدیلی دیکھ رہے ہیں۔ جے شنکر جب پاکستان کا دورہ کر رہے تھے، جے شنکر نے پاکستان آنے سے قبل دہلی میں ایک ایونٹ میں کہا، ایک سوال کیا گیا کہ آپ پاکستان جا رہے ہیں تو کیا دو طرفہ تعلقات پر بھی بات ہوگی؟ تو انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا کہ جی دو طرفہ تعلقات پر ہم پاکستان سے بات نہیں کریں گے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت تاحال ہر دھرمی پر قائم ہے کہ پاکستان کے ساتھ کسی بھی سطح پر بات نہیں کرنی؟ دیکھیے، ظاہری بات ہے انڈیا ایک انڈیپینڈنٹ ساورن کنٹری ہے، اگر وہ نہ بات کرنا چاہے تو پاکستان کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ ہیں جن کو وہ پروموٹ کرتے ہیں، پاکستان کا اپنا نیشنل انٹرسٹ ہے۔ سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو انڈیا کا بات نہ کرنا، یہ ان کے آج کے نیشنل انٹرسٹ میں ہے کہ اگر وہ پاکستان سے بات کریں گے، پاکستان دنیا میں مین اسٹریم ہوگا، پاکستان کی ریلیونس بڑھے گی، پاکستان کی اقتصادیات بہتر ہوں گی، بائی لیٹرل ٹریڈ پروموٹ ہوگی۔ وہ چاہتے ہیں کہ ابھی یہ چیزیں نہ ہوں۔ پاکستان ایک مشکل میں ہے، یہ مشکل میں رہے ہم، اور اوپر سے انہوں نے ڈیمانڈز لگائی ہوئی ہیں، جی پہلے دہشت گردی کو بند کرے، دس اینڈ دیٹ۔ تو میرا خیال ہے کہ انڈیا کی یہ جو ہٹ درمی ہم جسے کہتے ہیں، اس کو وہ اپنا نیشنل انٹرسٹ کہتے ہیں۔ سو ہر ملک اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروموٹ کرتا ہے اور اس پہ کام کرتا ہے۔ بہرحال اگر ورلڈ بینک کی اسٹڈی ہے کہ اگر پاکستان اور انڈیا کے تعلقات نارمل ہوں تو 70-75% پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے۔ ہماری انڈیا ایک ہمارے نیئرسٹ مارکیٹ ہے، بڑا ملک ہے، بڑی اکانومی ہے، کنزیومر اکانومی ہے، فائدہ تو بہت ہو سکتا ہے، لیکن وہ نہیں چاہتے ابھی ایسے ہو۔ بھارتی وزیر خارجہ کے دورے پاکستان کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ دنیا میں ایک میسج پازیٹیو جائے گا، اس سے کچھ حالات بہتری کی جانب جا سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال اس سے کیا بہتری ہو سکتی ہے۔ وہ آئے ہیں، وہ اپنے مقصد کے لیے آئے ہیں، وہ کون سا بائی لیٹرل وزٹ کر رہے ہیں، ایک ملٹی لیٹرل وزٹ ہے، جس طرح باقی دنیا آئی ہے وہ بھی آئے ہیں، وہ آ کے چلے جائیں گے۔ میں اسے کچھ امپورٹنٹ نہیں سمجھتا، میری نظر میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، سوائے اس کے کہ وہ اپنے کام سے آئے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، ماہر بین الاقوامی امور۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔